बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ आपका अपना होस्ट मोहम्मद साजिद नज़ीर और मेरे साथ मेरी साथी एंकर मुनज़्ज़ा इमरान। हम आपकी खिदमत में आज हाजिर हुए हैं अपने प्रोग्राम देखेगा कौन में, और हम आज आपसे जो बात करने जा रहे हैं तो बड़ा एक अहम इशू है हमारे इस मुल्क पाकिस्तान में। नाज़रीन, वो लोग जिन लोगों पे आज हम बात करने जा रहे हैं वो ऐसे लोग हैं जिनकी इस माशरे में वो हैसियत, वो मकाम हम लोग उनको नहीं दे पा रहे। हम उनको अक्सर इग्नोर करते हैं, हम उनको अक्सर देखकर हकारत की नज़र से देखते हैं, और उनकी स्टेब्लिश के लिए, उनको स्टेबल करने के लिए या उनको किसी मकाम पर लाने के लिए या उनकी हेल्प के लिए हम कुछ भी नहीं करते सिवाय अफसोस करने के। नाज़रीन, बिल्कुल मैं आज बात करने जा रहा हूँ उन अफराद पर, उन स्पेशल पर्सन पर, उन डिसेबल लोगों पर कि जिनको इस माशरे के अंदर हम कोई मकाम नहीं देते, इस माशरे के अंदर उनको कोई इज्जत नहीं देते, बल्कि अक्सर जब हम चौराहों पर जब हम जाते हैं तो भीख मांग रहे होते हैं ऐसे लोग, माजूर लोग, वो मजबूर होकर वो भीख मांग रहे होते हैं। जब हम लोग उनसे अपनी फासले बढ़ा लेते हैं, जब हम लोग उनसे अपनी दूरियां बढ़ा लेते हैं, जब हम लोग उनको इग्नोर करके और उनको एक तीसरी मखलूक, एक तीसरी हैसियत से हम जब उनको देखते हैं तो वो लोग मजबूर होकर नाज़रीन फिर भीख मांगने पर और लोगों के आगे हाथ फैलाने पर मजबूर हो जाते हैं। नाज़रीन, आज हम बात इसलिए करना चाह रहे हैं कि हमने पिछले चंद दिनों में कुछ ऐसे वाक़यात, कुछ ऐसे लोग देखे, कुछ ऐसे इदारों के अंदर हमने उन लोगों के ऊपर होता हुआ वर्क देखा, तो हमारी जो निगाहें हैं वो शर्म से झुक गई कि अल्लाह ताला ने हमें बिल्कुल सही सलामत अपने पाँव पे, अपने हाथों से काम करने की सलाहियत बख्शी, अपनी आंखों से देखने की सलाहियत बख्शी, अपनी ज़बान से बोलने की सलाहियत बख्शी, लेकिन हम अपनी इस ज़बान से उनके लिए आवाज़ क्यों नहीं उठाते? हम इन आँखों से उनके दुख को क्यों नहीं देख सकते? हम इन टांगों से उनके लिए आगे क्यों नहीं बढ़ रहे? नाज़रीन, ये एक लम्हा फिक्रिया है। हम उन माजूर लोगों पर बात करेंगे, हम उन डिसेबल पर्सन पे बात करेंगे जो नाबीना हैं, जो गूंगे हैं, बहरे हैं और जो ज़हनी माजूर लोग हैं। नाज़रीन, इनको एक ख़ास नज़र की ज़रूरत होती है। क्या हमारे इदारे, रियासती इदारे, क्या हमारे हुकूमती इदारे, क्या हमारी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट जो शहरों में होते हैं, क्या उनके अंदर इदारे नहीं बने हुए? नाज़रीन, बने हुए हैं। हर शहर के अंदर, पूरे पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन इदारे बने हुए हैं, लेकिन वो अपना काम ठीक नहीं कर रहे। जो उनकी जिम्मेदारी है वो उसको नहीं निभा रहे। भारी भरकम तनख्वाहें, भारी भरकम टीएडी और भारी भरकम जो उनके बजट हैं स्कूलों के, उन इदारों के, वो बनते हैं नाज़रीन, और वो मज़े से ऐश करते हैं। नाज़रीन, आप जाकर देखें इन इदारों में, हमने सर्वे किया है, हमने उन इदारों का सर्वे किया है कि जब उस इदारे का प्रिंसिपल या टीचर आता है ना, तो नाज़रीन वो करोला गाड़ी में आता है, वो एक्सएलआई गाड़ी में आता है, वो कम से कम 25 से 30 लाख की गाड़ी में आता है, और वो पढ़ाने किसको जा रहा है? वो इदारा कौन सा चला रहा है? डिसेबल पर्सन का। नाज़रीन, उन लोगों को तो चाहिए कि उनकी फलाह बहबूद के लिए वो कुछ ऐसा कर जाएं कि जिसको दुनिया और ये मुल्क, ये अवाम याद रखे। हमें बड़े दुख के साथ कहना पड़ता है नाज़रीन, एक एनजीओ है हमारी, बहुत ही अच्छा वर्क कर रही हैं। हमने उनका वर्क जब जाकर देखा, हमने उनकी स्ट्रगल देखी, हमने उनकी सोच और उनकी मेहनत देखी, लेकिन जब हमने देखा कि उनको फंडिंग कोई कर रहा है या नहीं कर रहा, उनके पास फंडिंग कहाँ से आ रही है और वो जो कुछ नाज़रीन कर रहे हैं वो कहाँ से कर रहे हैं, तो हमें बड़ा दुख हुआ कि उनको सहारा देने वाला या उनको सपोर्ट करने वाला कोई नहीं है। रोशन शहर वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के नाम से नाज़रीन 2014 में ये एनजीओ रजिस्टर्ड हुई। डिसेबल पर्सन पे इन्होंने काम शुरू किया, लेकिन डिसेबल पर्सन के अलावा इन्होंने नाज़रीन सैलाब के दौरान जितना भी मुल्क के अंदर जो आफत आई उसके अंदर इन्होंने मेडिसिन के ऊपर बड़ा काम किया, लोगों को राशन पहुंचाने का बड़ा काम किया। 2014 से पहले, 2014 के बाद भी इन्होंने काफ़ी ऐसे काम किए जिसका रिकॉर्ड मौजूद है, मैंने अपनी आंखों से देखा, और मुझे बड़ी खुशी हुई कि हमारे शहर मुल्तान के अंदर एक ऐसा इदारा है जो अपने बलबूते पर,
اپنی ایک سٹرگل کر کے اتنا کام کر رہا ہے. انہوں نے بچوں کی شادیاں کروائیں. اور ناظرین ایک اہم بات آپ کو بتاتا چلوں, اس این جی او کی جو آنر ہیں محترمہ کوثر پروین صاحبہ, ان کی اپنی بیٹی, بہت ہی پیاری بچی ہیں, زارا خان ان کا نام ہے, بہت ہی پیاری بچی ہیں. وہ ڈسیبل ہیں, وہ ہاتھوں سے, پاؤں سے اور ذہنی طور پہ بھی ڈسیبل ہیں, لیکن اس بچی کے نام پہ انہوں نے وہ روشن سیل ویلفیئر آرگنائزیشن بنائی. اور وہ والدین, ایک معذور بچی کے والدین ہونے کے باوجود انہوں نے اتنی سٹرگل کی, اتنی فنڈنگ جہاں سے بھی ان کو ملی, انہوں نے اپنی جیب سے پیسہ اکٹھا کیا, اپنے رشتہ داروں سے, دوست احباب سے, لیکن انہوں نے ورک کیا, انہوں نے اس کام کو کر کے دکھایا. تو ناظرین ہمارے پورے ملک میں ایسے کئی ادارے ہیں, سینکڑوں کی تعداد میں ایسے ادارے ہیں جو ایسے افراد پہ کام کر رہے ہیں, لیکن پھر بھی یہ افراد محروم کیوں ہیں؟ اپنی ضروریات زندگی سے محروم ہیں, اپنے حق سے محروم ہیں. اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمارے اداروں کے جو بدنیتی ہے, ہمارے اداروں کے جو نظام ہے وہ نہایت ہی بوگس اور نہایت ہی فیل ہو چکا ہے. تو میں اپنی ساتھی اینکر منزہ عمران سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ اس کے اوپر کچھ بات کریں. جی منزہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جی بالکل ساجد نذیر صاحب, بالکل آپ نے ٹھیک فرمایا. ایسے بچے جو ہوتے ہیں یہ بہت خاص اور اسپیشل ہوتے ہیں. ان کے لیے جو ہے ان پر جتنی بھی توجہ دی جائے وہ بہت ہی کم ہے. تو ہمارے ملک میں بہت ایسے بچے پائے جاتے ہیں کہ جو نہ تو بیٹھ سکتے ہیں اور نہ ہی کچھ منہ سے مانگ سکتے ہیں اور نہ ہی اپنے ہاتھوں سے کھانا کھا سکتے ہیں. تو ایسے بچوں کو بہت ہی خاص توجہ کی ضرورت ہوتی ہے. تو ایسے بچے تو سمجھ آتے ہیں. کچھ ایسے بچے ہوتے ہیں کہ ان کا دماغ اور دل بالکل کام نہیں کرتا اور بالکل وہ اس دنیا سے جو ہے انجان ہوتے ہیں. میں نے ایسے بچے بھی دیکھے ہیں کہ میں پچھلے دنوں ہاسپٹل گئی اور وہاں پر میں نے دیکھا کہ خواتین بیٹھی ہوئی ہیں اپنی بیٹی کو لے کر. تو وہ کہنے لگی کہ جو ہے یہ میری بچی جو ہے اس کو بالکل بھی میرا نہیں پتا کہ میں اس کی ماں ہوں یا یہ اس کی بہن ہے یا یہ اس کا بھائی ہے یا یہ اس کی خالہ ہے یا کچھ بھی. تو میں اس بات کو سن کے بہت حیران ہوئی اور بہت پریشان ہوئی. میں نے دعا کی اور میں نے ان کو حوصلہ دیا. میں نے کہا کہ آپ پریشان نہ ہو, اللہ پاک آپ کو صبر عطا فرمائے. باقی میں یہ بات کرنا چاہوں گی کہ ایسے بچوں کو بہت خاص جو ہوتی ہے وہ توجہ کی ضرورت ہوتی ہے. کچھ مائیں میں نے ایسی دیکھی ہیں کہ وہ ایسے بچوں کا بالکل بھی خیال نہیں کرتی اور اپنی جو مصروفیات زندگی ہے اس میں وہ مگن رہتی ہیں. تو کائنڈلی میں ایسی جو مدرز ہیں اور ایسے جو فادرز ہیں جو ایسے بچوں کی بالکل بھی کیئر نہیں کرتے, توجہ نہیں دیتے ان پر, میں ان سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ کائنڈلی ان کا خیال کیا کریں. ان کے کھانے پینے کا, ان کا جو من پسند چیزیں ہیں وہ ان کے سامنے لا کے رکھی جائیں اور ان کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ٹائم ان کو دیا جائے تاکہ وہ یہ محسوس نہ کریں کہ ہم ڈسیبل ہیں. تو میری ریکویسٹ ہے ایسی والدین سے کہ ان کا جتنا ہو سکے خیال کریں. یہ اللہ تعالیٰ کی ایک بہت ہی خاص مخلوق ہے اور ایک فرشتے کے روپ میں ہیں. ہو سکتا ہے ہم ان کی خدمت کریں اور اگلے جہان یہ ہماری بخشش کا ذریعہ بن جائیں. اسی کے ساتھ میں اور ساجد نذیر آپ سے اجازت چاہیں گے اگلی سٹوری کے ساتھ. اوکے, اللہ حافظ. اپنا بہت سارا خیال کیجیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد کیجیے گا.